खाली जेब, ठंडा चूल्हा, महंगा पेट्रोल, बंदा मजदूर के औकात तल्ख हो गए। पेट्रोल 26 रुपए फी लीटर महंगा, नई कीमत 331 रुपए 38 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल 17 रुपए 34 पैसे महंगा। पेट्रोल भरवाएं, खाना खाएं या स्कूल की फीसें दें, अब जाए तो कहाँ जाए। आवाम ने सर पकड़ लिए। गुर्बत के शिकार तबके के बाद मिडिल क्लास के हालात भी खराब। शहरी कहते हैं कि पेट्रोल भरवाने के लिए जेब खाली करना पड़ती है। पेट्रोल भरवाएं, खाना खाएं या स्कूल की फीस दें, अब जाएं तो जाएं कहां। अवाम ने सर पकड़ लिए। गुर्बत के शिकार तबके के बाद मिडिल क्लास के हालात भी खराब हो गए। शहरी कहते हैं पेट्रोल भरवाने के लिए जेब खाली करना पड़ती है। जो पेट्रोल महंगा किया गवर्नमेंट ने, बहुत बड़ा जुल्म किया। मोटरसाइकिल चलाना किया कि अभी पैदल चलना ही पड़ेगा और तो कोई बात नहीं। अभी आ रहे किराए, बसों का किराया बहुत ज़्यादा कर दिए है, वो भी मजबूर है, क्या करें। महंगाई के खिलाफ हम एहतजाज पहले भी कर चुके हैं, आज भी करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। स्टूडेंट हैं, अभी हम इतना तो अफोर्ड नहीं कर सकते। आप लोगों ने किराया बहुत ज़्यादा बढ़ाया है, अभी पेट्रोल ज़्यादा बढ़ गया। अभी इन्होंने हड़ताल किया है कि ये कह रहे हैं कि किराया थोड़ा ज़्यादा दो। अभी पेट्रोल बढ़ाया 26 रुपये एकदम से बढ़ा दिया। अब ये गाड़ी वाले हैं, ये कहते हैं जी हम जो है पेट्रोल महंगा डलवा रहे हैं तो हम किराया बढ़ाएंगे। हुकूमत ने पेट्रोल बढ़ा दिया और डीजल बढ़ा। 500 रुपये डेढ़ लेते, अभी 500 का पेट्रोल डाला है, किधर गुजारा हो रहा है। अल्लाह खैर करे, हम पर रहम करे। तो बस इन हुक्मरानों को बस आवाम की बिल्कुल कोई परवाह नहीं है। ये नहीं देखता कि यहाँ पे गुर्बत कितने हैं, गरीब लोग कितने हैं। बस इन लोगों के तो खैर गरीबों के ऊपर नजर नहीं है। अपने BMW और मर्सिडीज गाड़ियों में घूमता फिरता है, इनको क्या पता महंगाई क्या है। पेट्रोल महंगा हुआ है तो हम क्या करेंगे। हम तो मजदूर बंदे हैं, मजदूरी इतनी देते नहीं है जितने सैलरी में जो है ना तनख्वाह बचती नहीं है। पेशावर में शहरी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर तिलमिला उठे। कीमतों में इजाफा फौरी वापस लेने का मुतालबा कर दिया। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे एहतशाम खान से। एहतशाम, क्या कहना है शहरियों का? जी बिल्कुल, मुल्क भर में पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे के बायस जो पेट्रोल पंपों पे रश है वो काफी कम दिखाई दी जा रही है। चूंकि गुज़िश्ता रात से जो ओगरा की जानिब से पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, तो उसके बाद इस वक्त पेट्रोल पंप पे फी लीटर पेट्रोल जो है 332 रुपए मिल रहा है। देख सकते हैं कि पेट्रोल पंप पे जो ज्यादातर मोटरसाइकिल होते थे, गाड़ियां होती थी, आज उस तरह यहाँ पे उनकी तादाद नहीं देखने में आ रही। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की वजह से जो पेशावर में इंटर डिस्ट्रिक्ट जो किराए हैं उनकी कीमतों में भी इजाफा देखने में आ रहा है। पेशावर से चमकनी, तारू जब्बा, अकबरपुरा और दीगर जो नवाई इलाके हैं वहां तक किराए में फी स्टॉप कीमत जो है वो 10 रुपए बढ़ा दी गई है। इसके अलावा जो बैनुल अज़लाई किराए हैं उनकी कीमतों में भी इजाफे के बारे में बताया जा रहा है। बन्नू, कोहाट, लक्की मरवत, पेशावर, चारसदा, मर्दान और दीगर जो अजला हैं उनकी किराए की कीमतों में भी इजाफा बताया जा रहा है। इसके अलावा शहरियों का ये कहना है कि जो 1 लीटर पेट्रोल है उसकी कीमतों में गुज़िश्ता रात से जो इजाफा हुआ है उसकी वजह से न सिर्फ लोकल ट्रांसपोर्ट बल्कि जो गुड्स ट्रांसपोर्ट है उनकी कीमतों में भी बताया जा रहा है कि उनके किरायों में भी इजाफा किया गया है। जी एहतशाम, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में होशरुबा इजाफा, मुल्क में महंगाई का नया तूफान आएगा। बसों और ट्रेनों के किराए भी बढ़ने का खदशा है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में होशरुबा इजाफा, मुल्क में महंगाई का नया तूफान आएगा। पेट्रोल की कीमत में इजाफा, तहरीक इंसाफ की शदीद मजम्मत। PTI का नाकाम माशी पॉलिसियों की कीमत अवाम से वसूल करने का सिलसिला तर्क करने का मुतालबा। तर्जुमान ने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा वापस लेकर भत्ताखोरी का सिलसिला बंद किया जाए। अवामी रद्द-ए-अमल को मजीद रोकना मुमकिन नहीं रहा। पेट्रोल की कीमत में इजाफा, तहरीक इंसाफ की शदीद मजम्मत। PTI की नाकाम माशी पॉलिसियों की कीमत अवाम से वसूल करने का सिलसिला तर्क करने का मुतालबा। नवाज शरीफ खुश आमदीद, मायूसी के अंधेरों अलविदा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी विंग्स के मुशावरती इजलास से खिताब। कहा, मेमारे पाकिस्तान वेलकम बैक, साजिशियों गुड बाय,
مریم نواز شریف کی جانب سے کہا گیا نواز شریف واپس نہیں آ رہا، پاکستان کی خوشحالی کا دور واپس آ رہا ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا نواز شریف کو مائنس کرنے والے خود مائنس ہو چکے ہیں۔ اپڈیٹ کریں پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز شریف کا خیبر پختونخوا میں پارٹی ونگز کے مشاورتی اجلاس سے خطاب، کہا معمار پاکستان ویلکم بیک، سازشیوں گڈ بائے۔ مریم نواز شریف نے کہا کہ نواز شریف پاکستان واپس نہیں آ رہا، پاکستان کی خوشحالی کا دور واپس آ رہا ہے۔ اسی پر بات کر لیتے اپنے نمائندے خالد محمود ہمارے ساتھ ہیں۔ جی خالد، مزید بتائیے گا۔ جی دیکھیں جی، پاکستان مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز شریف آج اسلام آباد میں ہیں اور یہاں پہ وہ اعلیٰ سطحی جو مشاورتی اجلاس ہے اس کی صدارت کر رہی ہیں۔ اس سے قبل جو ہے ان کا استقبال کیا گیا اور اس جو 21 اکتوبر کو نواز شریف وطن واپس آ رہے ہیں اس حوالے سے بھی جو استقبال کی تیاریاں ہیں اس حوالے سے انہوں نے شرکاء کو آگاہ کیا۔ خیبر پختونخوا کی جو تنظیم ہے ان کے ارکان کے ساتھ بھی انہوں نے ملاقات کی اور اب سے کچھ دیر پہلے آزاد جموں کشمیر گلگت بلتستان اور اسلام آباد کے جو ونگز ہیں ان کا یہ مشترکہ اجلاس شروع ہوا ہے جس میں مریم نواز جو ہے وہ اس وقت خطاب کر رہی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ تنظیم کے لوگ جو ہیں بڑھ چڑھ کر اپنے قائد کا والانہ استقبال کریں، اس کے لیے پوری تیاری کریں۔ ان کا ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ نواز شریف اپنے لیے نہیں وطن اور عوام کے لیے واپس آ رہے ہیں اور اس حوالے سے جو ماضی کی پالیسیاں ہیں وہ تسلسل جو ہے وہ جاری رہے گا۔ نواز شریف جب 2013 سے 18 تک اقتدار میں تھے تو جو حکومت کی پالیسیاں تھیں وہ جاری رہیں گی۔ ایک جو دور آیا تھا بیچ میں وہ دور اب گزر چکا ہے، وہ دور مائنس ہو چکا ہے، لہذا اب جو ہے دوبارہ سے ایک ترقی کا سفر جو ہے وہ شروع ہوگا۔ تمام کارکنوں کو اس حوالے سے وہ تیار کر رہی ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پاکستان کی جو قومی اور خارجہ مفادات کی تحفظ ہے ان کے لیے نواز شریف جو ہے وہ ضروری ہیں، لہذا انہوں نے کارکنوں کو اس حوالے سے تیاری کی ہے اور ان کے استقبال کے لیے بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں اور ان کو ان کے حوالے سے جو پالیسی ہیں ان کو بڑی غور کیا جا رہا ہے۔ خالد محمود آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ پیپلز پارٹی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں اضافے پر برہم، عوام کو ریلیف دینے کا فیصل کریم کنڈی نے نیوز کانفرنس میں کہا قیمت بڑھنے سے مہنگائی کا بوجھ عوام اٹھائے گی، الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرے۔ انتخابات کی تاریخ دینے میں تاخیر کیوں کی جا رہی ہے؟ پیپلز پارٹی کا سوال، کہا کہ ہم اپنے کیسز کا سامنا کریں گے۔ پیپلز پارٹی نے کبھی بیساکھیوں کا سہارا نہیں لیا۔ بہت زیادہ پیٹرولیم کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا، یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام غریب عوام پہ خاص کر جو بوجھ ڈالا گیا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ غریب لوگوں کو ریلیف دینا چاہیے۔ آپ 90 دن میں بھی الیکشن نہیں کرا رہے، آپ جو ہے 30 نومبر تک بھی نہیں کرا رہے۔ ایک جماعت ہے جو کہہ رہی ہے کہ جنوری اور فروری میں شاید الیکشن ہو جائیں، لیکن وہ آپ کے ترجمان نہیں ہے۔ کسی کا نظریہ کبھی ووٹ کو عزت ہوتا ہے تو کبھی کوئی اور ہو جاتا ہے۔ اداروں کے پیچھے چھپنا اچھی بات نہیں ہوتی سیاسی جماعتوں کی، ہمیں الیکشن کی طرف جانا چاہیے۔ گڑھ اور گڑھے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ اب پہلے گڑھ تھا، اب ان کے لیے گڑھا بنا ہوا ہے۔ اگر گڑھا نہ ہوتا تو وہ الیکشن سے کیوں بھاگ رہے؟ خبر ہے نسیم شاہ کے ورلڈ کپ سے باہر ہونے کا خدشہ۔ نسیم شاہ کی میڈیکل رپورٹس میں سنجیدہ انجری کا انکشاف ہوا ہے۔ بھارت کے خلاف میچ کے دوران نسیم شاہ دائیں کندھے کی انجری کا شکار ہوئے تھے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو اس بارے میں، آپ کو بتاتے چلیں کہ نسیم شاہ کے ورلڈ کپ سے باہر ہونے کا خدشہ۔ نسیم شاہ کی میڈیکل رپورٹس میں سنجیدہ انجری کا انکشاف ہوا ہے۔ بھارت کے خلاف میچ کے دوران نسیم شاہ دائیں کندھے کی انجری کا شکار ہوئے تھے۔ اسی پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندے یوسف انجم ہمارے ساتھ ہیں۔ جی یوسف۔ جی، نسیم شاہ کولمبو سے واپسی کے بعد دبئی میں رکے تھے جہاں ان کا میڈیکل چیک اپ ہوا تھا، جس کی رپورٹ ابھی حوصلہ افزا نہیں ہے اور خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ نہ صرف وہ ورلڈ کپ بلکہ لمبے عرصے کے لیے قومی ٹیم سے باہر ہو سکتے ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس تشویش کا اظہار کرتے ہوئے دوسری ایک اوپینین لینے کا فیصلہ کیا، جس کے بعد ان کی ٹیم میں شمولیت کے حوالے سے باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ لیکن پاکستانی فینس کے لیے اور پوری دنیا جو نسیم شاہ کے مداح ان کے لیے بری خبر یہ کہ نسیم شاہ اس وقت مکمل فٹ نہیں ہے۔ وہ ایشیا کپ سے باہر ہونے کے ساتھ ساتھ اب ورلڈ کپ سے بھی باہر ہونے جا رہے ہیں۔ تو پاکستان ٹیم کا اعلان آئندہ 3 سے 4 روز میں ورلڈ کپ کے لیے ہونا، جس کے میں نسیم شاہ کی شمولیت کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ ان کی عدم موجودگی میں پاکستان کے پاس 2 آپشن ہیں، زمان خان اور محمد حسین۔ اب یہ سلیکشن کمیٹی پر منحصر ہے کہ کس کو اس ورلڈ کپ کے لیے سوٹیبل سمجھتی ہے۔ ورلڈ کپ کا آغاز 5 اکتوبر سے ہوگا، جس کے لیے پاکستان کی ٹیم کی انڈیا روانگی 28 ستمبر کو طے ہے۔ جی یوسف انجم، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔
चेयरमैन नेपरा वसीम मुख्तार का कहना है तवानाई के शोबे में फ्री मार्केट ला रहे हैं। सारिफ का जिस कंपनी से बिजली खरीदने का इरादा हो वो इससे खरीद सकेगा। एक्सपो सेंटर में एनर्जी कॉन्फ्रेंस के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन नेपरा का कहना था इस वक्त बिजली की पैदावारी सलाहियत 48,000 मेगावाट है। NTDC किसी भी प्लांट की पैदावारी कीमत को देखकर बिजली हासिल करता है। ओवर बिलिंग की रोकथाम के लिए कमेटी बनाई है। बिजली की बढ़ती हुई कीमतों पर काबू पाने के लिए बिजली चोरी रोकना ज़रूरी है। आवाम को सस्ती बिजली फराहम करने के लिए सख्त फैसले करना होंगे। 600 मेगावाट का जैसे मैंने अपने एड्रेस में भी कहा था, एक कंपैरेटिव बिडिंग हो रही है मुजफ्फरगढ़ में लगाने के लिए और PPI भी उसका कर रहा है, हुकूमत पाकिस्तान कर रहे हैं और उससे फ़ायदा ये होगा कि अगर वो हमें अच्छी कीमत में वो मिलती है शमसी तवानाई, तो ये जो हमारा उस पर इन्हिसार है इम्पोर्टेड फ्यूल पे वो कम हो जाएगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का लाहौर रिंग रोड सदर्न लूप 3 प्रोजेक्ट का दौरा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने बहरिया टाउन में से गुजरने वाले प्रोजेक्ट के रूट का मुआयना किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने ग्रैंड मस्जिद से अड्डा प्लॉट तक मंसूबे के अर्थ वर्क का जायजा लिया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की अर्थ वर्क को जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। इजाफी वसाइल और ज़रूरी मशीनरी लगाकर अर्थ वर्क को मुकम्मल किया जाए, मोहसिन नकवी ने हिदायत दी। 8 किलोमीटर है और ये शुरू होना है आपकी मुल्तान रोड जो है उधर से शुरू होना है और यहाँ अड्डा प्लॉट तक आना है और इंशाल्लाह कोशिश है 31 दिसंबर बाकी अल्लाह ताला जो बेहतर करे। सबसे बड़ा फ़ायदा है जब रिंग रोड बन जाएगी, पूरे शहर की तकदीरें उस टाइम बदलती जब आपकी पूरी रिंग रोड कंप्लीट होती है। तो अगर आप मुल्तान से आ रहे हैं तो पूरा शहर के अंदर ट्रैफिक आती थी और उसके बाद वो गुजर के जाती थी। अभी ये सारी की सारी ट्रैफिक इधर डाइवर्ट होएगी और लाहौर के बाहर निकल जाएगी। ये एक तो